बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम। मेहमान रमज़ान नशियात के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद आलमगीर कादरी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है, उसकी तौफ़ीक से, उसकी ख़ास इनायत से अशरा मग़फ़िरत में हम दाखिल हो चुके हैं। रब ताला का करम है, ये मग़फ़िरत वाला अशरा हमें मिला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से गड़गड़ा कर तौबा इस्तग़फ़ार करनी चाहिए। तौबा इस्तग़फ़ार के लम्हात हैं। पूरी दुनिया, अक़वाम आलम की मैशत तबाह है। पूरी दुनिया के अंदर कोरोना का मर्ज़ फैला हुआ है। रब की बारगाह में सरबा सुजूद होने के दिन है, रब से लौ लगाने के दिन है, रब की पाकी बयान करने के दिन है। हर लम्हा, हर लहज़ा रब का शुक्र अदा करना चाहिए और रब से मुनाजात रब की बारगाह में पेश करनी चाहिए। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास तोहफ़ा है। रमज़ानुल मुबारक की हर साथ, हर घड़ी, हर लम्हा रहमतों, बरकतों, मग़फ़िरत वाला है। आइए रब ताला की बारगाह में सरबा सुजूद हो जाएं, रब का शुक्र अदा करें कि जिसने हमें रमज़ानुल मुबारक जैसे कीमती लम्हात अता फ़रमाए, इनायत फ़रमाए। नाज़रीन, स्कॉलर हज़रात, उलमा इकराम हमारे साथ तशरीफ़ फरमा होते हैं और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खूबसूरत सनाखान बारगाह सय्यदुल कौनैन में नज़राना अक़ीदत पेश करते हैं। हमारे साथ मुमताज़ व मोहतरम सनाखा, खुश आवाज़, खुश अंदाज सनाखा मोहम्मद कलीम अत्तारी काजी सब तशरीफ़ फरमाएँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मिजाज गिरामी, अल्लाह का करम। खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह। खैर मकदम है आपका मेहमान रमज़ान नशियात में। शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बहारें, रौनकें और ये जो पिछला एक तवील अरसा है आपका, हम सब का, हमने कभी इस तरह का माहौल नहीं देखा जो इस बार रमज़ान में देखा। क्या कहना चाहेंगे? ऐसा ही है, ऐसा ही है। रमज़ान शरीफ की बाबरकत साथें जारी और सारी हैं, लेकिन वो आप वाली बात के कोरोना और उसके मामलात, कल आप भी वहाँ मौजूद थे। जी, हम जो पढ़ा जनाजा, तो बड़ा मुश्किल वक्त है एक, और इस वक्त में अल्लाह ताला से यही दुआ करते हैं कि अल्लाह करीम अपने हबीब के सदक़े हम पर करम फरमाए और जल्द अज जल्द इससे हमें महफूज फरमाए, नजात अता फरमाए। आमीन। हमदे रब्बे जली का आगाज़ फरमाए। जी, मैं हमदे बारी ताला के अशार पेश करता हूँ। अल्लाह मेरे अल्लाह, अल्लाह मेरे अल्लाह, अल्लाह मेरे अल्लाह, अल्लाह मेरे अल्लाह, अल्लाह मेरे अल्लाह। या इलाही रहम कर लिख दे मेरी तकदीर में, या इलाही रहम कर लिख दे मेरी तकदीर में, या इलाही रहम कर लिख दे मेरी तकदीर में। रोज़ाए खैरुल बशर लिख दे मेरी तकदीर में, रोज़ाए खैरुल बशर लिख दे मेरी तकदीर में। अल्लाह मेरे अल्लाह, अल्लाह मेरे अल्लाह, अल्लाह मेरे अल्लाह, अल्लाह मेरे अल्लाह, अल्लाह मेरे अल्लाह। और कितनी प्यारी तमन्ना है। बिस्मिल्लाह। गुज़रे दिन मक्के में, शब गुज़रे मदीने पाक में, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। गुज़रे दिन मक्के में, शब गुज़रे मदीने पाक में, गुज़रे दिन मक्के में, शब गुज़रे मदीने पाक में। रोशनी का ये सफ़र लिख दे मेरी तकदीर में, रोशनी का
یہ سفر لکھ دے میری تقدیر میں اللہ میرے اللہ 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 جتنے بھی ایام اب باقی ہے میری زیست کے جتنے بھی ایام اب باقی ہے میری زیست کے جتنے بھی ایام اب باقی ہے میری زیست کے ہو مدینے میں بسر لکھ دے میری تقدیر میں ہو مدینے میں بسر لکھ دے میری تقدیر میں اللہ میرے اللہ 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 یہ صدا ہے روز و شب قلب علی میں زار کی اللہ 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 یہ صدا ہے روز و شب قلب علی میں زار کی یہ صدا ہے روز و شب قلب علی میں زار کی پھر مدینے کا سفر لکھ دے میری تقدیر میں پھر مدینے کا سفر لکھ دے میری تقدیر میں اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت سما باندھ دیا حمد رب جلی کا آغاز آپ نے فرمایا. اچھا نعت کا آغاز کب کیا, کیسے کیا؟ اچھا نعت کا آغاز کم و بیش آج سے 20-22 سال قبل 1998 میں کہہ لیں کہ نعت کا سلسلہ اس طرح شروع ہوا کہ میں محافل پہ جانا اور ایک اچھے ماحول کے ساتھ وابستگی ہوگی میری الحمدللہ. اللہ کا یہ مجھ پر بڑا کرم ہوا. میں اس ٹائم طالب علم تھا, پڑھتا تھا, میں اس ٹائم اسٹڈی کرتا تھا, تو اس وقت یہ الحمدللہ کہ اچھا ماحول مجھے میسر آ گیا. تو اس ماحول کی برکت یہ ہوئی کہ الحمدللہ دین کی طرف ایک رجحان بن گیا. اور ویسے بھی الحمدللہ میری فیملی کے اندر بھی ایک ماحول ایسا تھا کہ ہمارے یہاں نعت کا سلسلہ اور نعت بڑے شوق کے ساتھ میرے والد صاحب ماشاءاللہ اللہ کریم ان کے درجات میں بلندیاں عطا فرمائے. میری والدہ بڑی دعائیں دیتی تھیں اللہ تجھے ایک نعت خواں بنائے, اور میں ابھی تک ان سے دعائیں لیتا ہوں. تو میں یہی گزارش کروں گا کہ کوئی بھی آپ مقام پانا چاہتے ہیں تو والدہ کے ساتھ حسن سلوک کیجیے, والدین کے ساتھ حسن سلوک کیجیے. میں آج بھی الحمدللہ جب بھی گھر سے آتا ہوں اپنی والدہ کے ہاتھ چومنا, اور والدہ پھر دعائیں دیتی ہیں یا اللہ بچے تو اللہ کامیابی عطا کرے. تو بس یہ والدین کی دعاؤں کا اثر ہے کہ اس وقت سے لے کر الحمدللہ کنٹینیوڈ اب تک. کس کو دیکھ کر امپریس کس سے ہو گئے, کسی بڑی شخصیت کو نعت کے حوالے سے؟ نعت کے حوالے سے جب میں طالب علم تھا تو اس ٹائم ہمارے الحاج خورشید صاحب ہیں رحمۃ اللہ تعالیٰ, بہت بڑا نام ہے, بالکل بہت بڑا نام ہے نعت کی دنیا میں. ان کا وہ کلام تھا کہ جب یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد وہ بچپن سے ایک سلسلہ وہ سن کے تو دل میں ایک شوق بڑھتا تھا, ایک محبت پیدا ہوتی, یار میں بھی نعت پڑھوں گا یا کوئی ایسا سلسلہ بنے گا. تو پھر محافل کا سلسلہ اس سے قبل میں جمعے والے دن مسجد میں جو ہے پکی میری ایک روٹین تھی کہ اس ٹائم چھٹی بھی جمعے کو تھی اس ٹائم کی بات ہے. تو جمعے والے دن میں جلدی سے تیار ہونا, غسل کرنا اور جا کے مسجد میں امام اسپیکر کے آگے کھڑے ہو جانا. تو کبھی کوئی کھڑا ہونے دیتا, کبھی کوئی بٹھا دیتا. تو یہ سلسلہ وہاں سے نعت کا ایک سلسلہ بھی ایک شروع ہوا. تو ہر جمعے کو کوشش ہوتی کہ ایک میں نعت کے چند اشعار پڑھوں, پھر ساتھ ہی یہ سلسلہ شروع بڑھتا گیا الحمدللہ. اللہ پاک نے عزتوں سے نوازا, پھر لوگ محبت کرتے چلے گئے, جو کارواں بنتا گیا اور ہم چلتے گئے. اچھا یہ بتائیں کہ اخلاص اور محبت کتنی ضروری ہے نعت میں؟
اخلاص تو سب سے پہلے ہے نا، وہ کہتے ہیں نا کہ نیت المؤمنی خیر من عمل، مومن کی جو نیت ہوتی ہے وہ اس کے عمل سے بہت بہتر ہوتی ہے. آپ نیت کر لیں تو اخلاص ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کو عروج اور بلندیوں تک لے جاتا ہے. اگر اخلاص اللہ کی رضا کے لیے کوئی بھی عمل کیا جائے، نماز ہے، روزہ ہے، یا کوئی بھی نیک کام کیا جائے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے آپ کریں گے تو اس میں ایک دلی بھی سکون ہے، ایک سکون ملتا ہے یار اچھا کام کیا ہے. تو اخلاص بہت ضروری ہے. کیا سنانا چاہیں گے؟ میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں پنجابی کلام بہت سالوں پہلے جی یہ کلام میں نے سنا تھا جی بسم اللہ خانوں سے، تو میں چاہوں گا کہ آج بڑے طویل عرصے کے بعد بسم اللہ میں چند اشعار سنانا چاہوں گا. ایک مرتبہ درود پاک اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. ساڈے ول سونیا نگاہ کدوں ہونیاں، ساڈے ول سونیا نگاہ کدوں ہونیاں، دسو منظور دسو منظور دعاواں کدوں ہونیاں، ساڈے ول سونیا ایک ایک ذرے وچ رکھیاں شفاواں نے تے بوسے تیرے قدماں نوں دتے جنہاں راواں نے، دتے جنہاں راواں نے، ساڈیاں نصیباں وچ ساڈیاں نصیباں وچ او راواں کدوں ہونیاں، ساڈے ول سونیا نگاہ کدوں ہونیاں، دسو منظور دعاواں کدوں ہونیاں، ساڈے ول سونیا. رو رو ساری عمر جدائی وچ گالی ہوڑ ساڈی زندگی دی شام ہون والی شام ہون والی تپاں کدوں مکنیاں ہجر دے بیماراں نوں، ہجر دے بیماراں نوں شفاواں کدوں ہونیاں، ساڈے ول سونیا نگاہ کدوں ہونیاں، دسو منظور دعاواں کدوں ہونیاں، ساڈے ول سونیا. او تکھیاں جدائیاں دیا ڈاڈا دل ساڑیا، اینی گل دس دیو خدائی دیا لاڑیا،
छावां कदों होणियां। क्या कहने भाई, क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाय साडे वल सोहणिया, साढ़े बड़े सोहणिया, क्या बात है। निगाहां कदों होणियां, दसो मंजूर है दुआवां कदों होणियां। साडे वल सोहणिया। माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत आहंग के साथ और कैफियत बांध दी, समा बांध दिया। दिल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद खज़रा का तसव्वुरात, बस क्या कहने चाहिए। इसके बाद लब इजाज़त नहीं देते। बस में तसव्वुरात सजी थी अभी अभी, नज़रों में मुस्तफ़ा की गली थी अभी अभी। नाज़रीन, हमारी मेहमान रमज़ान नशियात का वक्त ख़त्म हो चुका है। कलीम अतारी साहब, बहुत शुक्रिया। आखिर में आप मनकबत के 2 अशार सुना दीजिएगा और मैं इजाज़त ले रहा हूँ, क्योंकि इसके बाद कोई बात बनती नहीं। नाज़रीन, बस हमारी बज़म सज चुकी है। बस सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हमारा ये इस्तगासा कबूल हो जाए, हम सब की बात बन जाएगी। अपने मेज़बान मोहम्मद आलमगीर कादरी को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह। मनकबत मैं पंजतन पाक की बारगाह में पेश करना चाहूँगा। आका इस्लाम ने इरशाद फरमाया, और ये मैसेज मैं अपनी तरफ से और इस टीवी की जानिब से मैं आपको देना चाहूँगा। हज़ूर ने फरमाया कि अपने बच्चों को 3 चीज़ें सिखाइए, कुरान पाक की मोहब्बत, कुरान पाक की तालीम, मेरी मोहब्बत। फरमाया हज़ूर पाक ने फरमाया मेरी अहले बैत की मोहब्बत अपने बच्चों को सिखाइए। तो मैं आप सबको ये बात आपकी बारगाह में कोशिश करूँगा कि घरों के अंदर आप जहाँ बहुत सारी कहानियाँ सुनाते हैं, वहाँ अपने बच्चों को अहले बैत की कहानियाँ सुनाइए। इमाम हुसैन पाक की, इमाम हसन पाक की, बीबी तैयबा ताहिरा, बीबी फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, आपकी बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं खूबसूरत बचपन के, जवानी के, उनकी इबादत के, उनके कारोबार के बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं। आप उनको सुनाइए और इंशाअल्लाह उनके सीनों में बचपन ही से अहले बैत की मोहब्बत बढ़ेगी तो इंशाअल्लाह ये मोहब्बत ऐसी है कि इंशाअल्लाह दुनिया में भी इज़्ज़त का बाइस है। जिसने भी अहले बैत का नाम लिया अल्लाह ने इज़्ज़तों से नवाजा, और क़यामत में भी इसका, और क़यामत के दिन में इंशाअल्लाह अहले बैत का दामन पकड़ के इंशाअल्लाह हम जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। तो मैं बरकत के लिए इस नियत से ये मैं मनकबत पढ़ता हूँ कि अल्लाह करीम मेरे दिल के अंदर भी और हर आलम इस्लाम के अंदर इस वक्त जो हालात हैं, अल्लाह करीम इस ज़िक्र की बरकत से उनको ख़त्म फरमाए, जल्द अज जल्द करम वाला मामला फरमाए। मैं नौकर पंजतन दा मैं नौकर पंजतन दा, फातिमा अली और हुसैनो हसन, पंजतन के घराने पे लाखों सलाम। मैं नौकर पंजतन दा, मैं नौकर पंजतन दा, ओ सदा रहना मैं नौकर पंजतन दा, पंजतन दा मैं नौकर पंजतन दा। ओनू कब्र दा खौफ ना आवे, क्यों कब्र च ओ घबरावे, जेड़ा कफनी ते ए लिखवावे मैं नौकर पंजतन दा। और मरना है सभी लोकां ने, जदों मैं मिस्कीन मरांगा, मेरी कब्र ते तख्ती लाना, मेरी कब्र ते तख्ती लाना, उस तख्ती ते लिखवाना मैं नौकर पंजतन दा। ओ सदा रहना मैं नौकर पंजतन दा, पंजतन दा, पंजतन दा, पंजतन दा, पंजतन दा नौकर पंजतन दा। ओ सदा रहना मैं नौकर पंजतन दा।